1914 में यूरोप की बड़ी ताकतें दो मुखालिफ इत्तेहादों में बटी हुई हैं। एक तरफ ट्रिपल एंटेंट है, जिसमें फ्रांस, बरतानिया और रूस शामिल हैं। ये इत्तेहाद जर्मनी के बढ़ते हुए असर व रसूख और ताकत के खौफ की बुनियाद पर कायम हुआ है, जो यूरोप की नई उभरती हुई ताकत बन चुका है। दूसरी तरफ एक ट्रिपल अलायंस है, जिसमें जर्मनी शामिल है, जो अपने गिर्द दुश्मनों के घेराव से खौफजदा है। ऑस्ट्रो हंगरी, जो एक कमज़ोर और मुतज़लज़ल सल्तनत को संभाले हुए है, और इटली, जो फ्रांस के खिलाफ फ़ायदा उठाने की उम्मीद रखता है। जंग की चिंगारी 21 जून को शहर सराजियो में भड़कती है, जब ऑस्ट्रो हंगरी के वलीअहद आर्च ड्यूक फ्रांस फर्डिनेंड को एक 9 साला स्लाव नौजवान गोरेलो परनेसिप कत्ल कर देता है। ऑस्ट्रिया हंगरी, जो खुद एक कमज़ोर लेकिन मगरूर सल्तनत है, कातिल की मदद का इल्ज़ाम सर्बिया पर लगाकर इसे एक सख्त अल्टीमेटम भेजता है, जिसमें ज़लत आमीज़ शराइत रखी जाती हैं। सर्बिया इन शराइत को मुस्तरद कर देता है और चंद घंटों बाद ऑस्ट्रिया हंगरी जंग का ऐलान कर देता है। ऑस्ट्रियाई ट्रूपें बेलग्राद पर गोलाबारी शुरू कर देती हैं। रूसी ज़ार निकोलस दूम को सलाव कौम के तौर पर सर्बिया की मदद करना अपना फ़र्ज़ महसूस होता है, लिहाजा वो रूसी फ़ौज की अमूमी नक़्ल व हरकत का हुक्म देता है। जर्मन शहंशाह विल्हेल्म दोम ने ऑस्ट्रिया हंगरी की मुकम्मल हिमायत का वादा किया होता है, और अब वो और इसके जर्नैल इस सूरत हाल को करीब से देख रहे हैं। उनके नज़दीक रूस के साथ जंग नागज़ीर है, और चूँकि रूस की फ़ौजी ताकत हर साल बढ़ रही है, इसलिए उनका ख्याल है कि जितना जल्दी जंग शुरू हो इतना बेहतर है। रूसी फ़ौज की नक़ल व हरकत को बहाना बनाकर जर्मनी अपनी फ़ौजी तैयारियों का आगाज़ करता है और रूस के ख़िलाफ़ जंग का ऐलान कर देता है। जर्मन क़यादत जानती है कि रूस से जंग का मतलब फ्रांस से भी जंग है। इसी ख़तरे से निपटने के लिए जर्मनी ने शलिफन प्लान तैयार किया था। इस मंसूबे के मुताबिक जर्मन फ़ौज बेल्जियम के रास्ते तेज़ी से फ्रांस में दाखिल होकर पियर्स के करीब फ्रांसीसी फ़ौजों को घेर कर तबाह करेगी, जल्द फतह हासिल करेगी और फिर मशरक़ की तरफ जाकर रूस से निपटेगी, क्योंकि रूस की फ़ौज को मुतहर्रक होने में वक़्त लगता है। जर्मनी फ्रांस पर हमला कर देता है। अब पूरे यूरोप में तकरीबन 60 लाख फ़ौजी जंग के लिए मार्च कर रहे हैं। इटली फ़िलहाल गैर जानिबदार रहता है, क्योंकि ट्रिपल अलायंस का मुआहिदा इसे सिर्फ दिफाई जंग में शामिल होने का पाबंद करता है। अमेरिका भी सदर वुडरो विल्सन की क़यादत में गैर जानिबदारी का ऐलान करता है, क्योंकि अमेरिकी अवाम यूरोप की इस तबाहकुन जंग में शामिल नहीं होना चाहते। बरतानिया, अगरचे फ्रांस का इत्तेहादी है, इब्तिदा में जंग में शामिल होने के बारे में गैर यकीनी का शिकार था, मगर जब जर्मनी ने बेल्जियम की गैर जानिबदारी की खिलाफ वर्जी की, जिसकी ज़मानत बरतानिया ने दी थी, तो लंदन से बर्लिन को एक अल्टीमेटम भेजा गया कि वो अपनी फ़ौजें वापस बुलाए। जब इस अल्टीमेटम को नज़रअंदाज कर दिया गया, तो बरतानिया ने जर्मनी के ख़िलाफ़ जंग का ऐलान कर दिया। बरतानवी फ़ौजी दस्ते फ्रांस में उतरने लगे। बेल्जियम की सख्त मज़ाहमत ने जर्मन हमले को कुछ दिनों के लिए लैज के कला बंद शहर में रोक दिया। इस दौरान जर्मन फ़ौजियों ने बेल्जियम के शहरियों के ख़िलाफ़ कई मज़ालिम किए, जिन्हें इत्तेहादियों के प्रोपेगेंडे ने मज़ीद बढ़ा चढ़ा कर पेश किया। इससे दुनिया भर में अवामी राय जर्मनी के ख़िलाफ़ हो गई। फ्रांस ने जर्मन हमले के जवाब में अपना प्लान सेन नाफिज किया, जिसके तहत इसने जर्मन इलाके पर हमला किया, मगर फ्रंटियर्स की जंग में दोनों तरफ शदीद नुकसान हुआ और फ्रांसीसी फ़ौज पीछे हट गई। बरतानवी एक्सपीडिशनरी फ़ोर्स मोन्स में जर्मन फ़ौज से टकराती है, मगर तादाद में कम होने की वजह से पीछे हटने पर मजबूर हो जाती है। इत्तेहादी फ़ौजें दरियाए मारन के किनारे आखिरी मज़ाहमत करती हैं और जर्मनों को पीछे धकेल देती हैं। इस जंग में दोनों जानब तकरीबन 2.5 लाख जानें ज़ाय हो जाती हैं। इसके बाद समंदर तक दौड़ शुरू होती है, जहां दोनों फरीक शमाल की तरफ एक दूसरे को चक्कर देने की कोशिश करते हैं। आखिरकार दोनों फ़ौजें 350 मील तवील महाज पर खंदकें खूदकर दिफाई पोजीशनें संभाल लेती हैं। खंदकों में छपकर वो तूपों और मशीन गनों के हमलों से बचने की कोशिश करती हैं। बरतानवी बहरिया हेलीगोलैंड की लड़ाई में जर्मनी के 3 क्रूज़र्स को डबो देती है।
برطانیہ کے پاس دنیا کی سب سے بڑی بحری طاقت ہے، اس کے پاس 29 جدید جنگی جہاز ہیں، جبکہ جرمنی کے پاس صرف 19۔ برطانیہ جرمنی پر بحری محاصرہ لگا دیتا ہے، لیکن ایک ہفتے بعد برطانوی کروز جہاز HMS پاتھ فائنڈر جرمن سب میرین کے ٹورپیڈو کا شکار بن جاتا ہے۔ یہ تاریخ میں پہلی بار ہے کہ کسی جہاز کو سب میرین سے ٹورپیڈو مار کر تباہ کیا گیا۔ جرمن یو بوٹ سمندر کی تہہ سے حملہ کرنے کی وجہ سے برطانوی بحریہ کے لیے ایک مہلک نیا خطرہ بن گئی۔ مشرقی محاذ پر روسی فوجیں مشرقی پروشیا میں داخل ہوتی ہیں، مگر ٹننبرگ کی جنگ میں انہیں ہولناک شکست کا سامنا ہوتا ہے۔ جرمن جنرل پال فون ہنڈنبرگ اور ان کے چیف آف اسٹاف ایرک لڈنڈورف ایک شاندار حکمت عملی کے ذریعے روسی فوج کو گھیر کر تباہ کر دیتے ہیں۔ جرمنوں نے 90,000 روسی قیدی بنائے اور روسی غلطی سے بین کوڈ ریڈیو پیغامات بھیج کر خود اپنی تباہی کا باعث بنے۔ اسی دوران آسٹرو ہنگری کی سربیا پر چڑھائی ناکام رہتی ہے اور روس کے خلاف حملے میں بھی آسٹریائی فوج کو 3 لاکھ سے زائد نقصان ہوتا ہے۔ قلعہ بند شہر پریمیسل روسیوں کے قبضے میں آ جاتا ہے۔ جرمن فوج کو بچانے کے لیے پولینڈ کے محاذ پر سخت سردیوں میں کئی ہفتے لڑائیاں ہوتی ہیں، مگر کوئی فیصلہ کن نتیجہ نہیں نکلتا۔ ادھر عثمانی سلطنت مرکزی طاقتوں میں شامل ہو کر روس کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیتی ہے۔ ترک جنگی جہاز روسی بندرگاہوں اودیسا اور سیواسٹوپول پر بمباری کرتے ہیں۔ یورپ سے باہر بھی جنگ شروع ہو چکی ہے۔ جرمن فوجیں برطانوی مشرقی افریقہ موجودہ کینیا میں داخل ہو کر تاواتا پر قبضہ کر لیتی ہیں، جبکہ اتحادی فوجیں جرمن کالونی ٹوگولینڈ موجودہ ٹوگو پر قابض ہو جاتی ہیں۔ کیمرون اور نانگونگ میں برطانوی افواج کو شکست ملتی ہے اور جرمن جنوبی مغربی افریقہ موجودہ نامیبیا میں برطانوی دستے قید ہو جاتے ہیں۔ جرمن کمانڈر وون لیٹو فوربیک ایک کامیاب گوریلا جنگ شروع کر دیتا ہے جو کئی سال جاری رہتی ہے۔ جاپان برطانیہ کے اتحادی کے طور پر جرمنی کے خلاف جنگ کا اعلان کرتا ہے۔ جاپانی افواج جرمن بحری اڈے چنگ ڈاؤ پر قبضہ کر لیتی ہیں، جبکہ آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کی افواج ساموا اور نیو گنی پر جرمن کالونیاں چھین لیتی ہیں۔ پیسفک میں کورونیل کی جنگ میں جرمن ایڈمرل فون سپیڈ کی قیادت میں جرمن اسکواڈرن 2 برطانوی کروزرز کو تباہ کر دیتا ہے، مگر 5 ہفتے بعد فالکلینڈ کے قریب برطانوی بیڑا اسے گھیر لیتا ہے اور 5 میں سے 4 جرمن کروزرز کو غرق کر دیتا ہے۔ مشرق وسطیٰ میں برطانیہ نے بصرہ پر قبضہ کر لیا تاکہ فارس کے تیل کے ذخائر پر کنٹرول حاصل کیا جا سکے، جو برطانوی بحریہ کی توانائی کا بنیادی ذریعہ تھے۔ سردیوں تک آسٹریائی فوج نے بیلگراد پر قبضہ کر لیا، مگر سربوں نے جوابی حملہ کر کے انہیں دوبارہ پیچھے دھکیل دیا۔ سربیا کی لڑائیوں میں دونوں جانب تقریباً 2 لاکھ جانیں ضائع ہوئیں۔ شمالی سمندر میں جرمن بحریہ نے برطانوی ساحلی شہروں ہل، ویبی اور اسکاربرو پر اچانک بمباری کی، جس میں 7 سے زائد عام شہری مارے گئے۔ مغربی محاذ پر فرانسیسی فوج نے شمپین کے علاقے میں ایک بڑی کارروائی کی، مگر معمولی کامیابی کے باوجود 89,000 جانوں کی بھاری قیمت چکانی پڑی۔ قفقاز کے پہاڑوں میں ترک فوج کا حملہ تباہ کن ثابت ہوا۔ سردی میں 80,000 ترک فوجی مارے گئے، جن میں سے اکثر برف میں جم کر ہلاک ہوئے۔ پہلا کرسمس مغربی محاذ کی خندقوں میں کچھ جگہوں پر ایک مختصر جنگ بندی کے ساتھ آیا، جہاں دشمن فوجی نو مین لینڈ میں اتر کر ایک دوسرے کے ساتھ فٹ بال کھیلتے نظر آئے۔